नाजरीन के खिदमत में सलाम व आदाब। आप देख रहे हैं वॉइस ऑफ लद्दाख। आज शनिचर है, जनवरी के 4 और रजब के 3 तारीख। आज की ताज़ा तरीन खबरों को लेकर मैं मूसा तुमेली हाजिर। नाजरीन से गुजारिश है कि ताज़ा तरीन खबरों और हालात व वाक़यात से बाखबर रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और खबरें आखिर तक जरूर देखें। आप देख रहे हैं आपका पसंदीदा न्यूज़ चैनल वॉइस ऑफ लद्दाख। मौसम सरमा के दौरान खेले जाने वाले रिवायती खेल आइस हॉकी को फरोग देने के लिए जिला सतह हर साल आइस हॉकी CEC कप टूर्नामेंट मुनक्किद किया जाता है। इस सिलसिले में करगिल जिला में 27 दिसंबर 2024 से 16वीं आइस हॉकी टूर्नामेंट खेला गया, जिसमें 38 टीमों ने शिरकत की, जिसमें 6 खवातीन और 32 मर्दों की टीमें शामिल थे। 16वीं CEC आइस हॉकी कप के फाइनल मैच खरी सुल्तान चो आइस हॉकी स्पोर्ट्स स्टेडियम में आज खेला गया। इस मौके पर चीफ एग्जीक्यूटिव काउंसिलर कारगिल डॉक्टर जाफर आखून बतौर मेहमान खुसूसी, जबकि एग्जीक्यूटिव काउंसिलर काचो मोहम्मद फिरोज और ज्वाइंट डायरेक्टर स्पोर्ट्स यूटी लद्दाख ताहिर हुसैन जुत्तवी, यूथ सर्विस एंड स्पोर्ट्स ऑफिसर आबिद हुसैन, काउंसिलर और हजारों की तादाद तमाशाबीन मौजूद थे। फाइनल मुकाबला फ्रंट पश्चिम का द्रास वॉरियर के दरमियान खेला गया, जिस दौरान एक जबरदस्त और सनसनीखेज मुकाबला देखने को मिला, जिस दौरान दोनों टीमों ने एक गोल हासिल की। रेगुलेशन टाइम 1-1 के बराबरी के बाद इजाफी 5 मिनट भी खेला गया, जिसमें दोनों टीमें गोल करने में नाकाम रहा। जिसके बाद मैच का फैसला पेनल्टी से हुआ, जहां फ्रंट पश्चिम ने 2 के मुकाबले 4 के स्कोर से फतह हासिल करते हुए टाइटल अपने नाम किया। इस तरह एक सनसनीखेज मैच के बाद फ्रंट पश्चिम ने 2 गोल से चैंपियनशिप अपने नाम कर लिया। मेहमान खुसूसी डॉक्टर आखून ने अपने खिताब में डिस्ट्रिक्ट यूथ सर्विस एंड स्पोर्ट्स डिपार्टमेंट को टूर्नामेंट के कामयाब इनेकाद पर सराहा। उन्होंने दोनों टीमों को इनके गैर मामूली कारकर्दगी पर मुबारकबाद दी और आइस हॉकी के कौमी और बैनुल अक़वामी सतह पर कारगिल की नुमाइंदगी करने के सलाहियत पर जोर दिया। चीन के तरफ से लद्दाख के कुछ हिस्सों पर तजावीज़ात और तिब्बत में बरहमपुत्रा मेगा डैम के मंसूबों पर वज़ारत ख़ारिजा ने सख्त तशवीश का इज़हार किया। मीडिया ज़राए के मुताबिक वज़ारत ख़ारिजा के तर्जुमान रविंदर जायसवाल ने जुमा को हफ्तेवार ब्रीफिंग के दौरान सहाफ़ियों से बात करते हुए कहा कि चीन के 2 नई काउंटर के क़याम और बरहमपुत्रा डैम बनाने के मंसूबे पर भारत ने सख्त एहतजाज किया है। रविंदर जायसवाल ने मजीद कहा कि मरकज के ज़ेर इंतजाम लद्दाख में चीन की कार्रवाई का नई दिल्ली के मौके पर कोई असर नहीं पड़ेगा। उन्होंने साफ तौर पर कहा कि हम हिंदुस्तान के सरजमीन पर चीन के गैर कानूनी कब्जे को भी कबूल नहीं करते हैं। उन्होंने कहा कि हमने चीनी फरीक के साथ सिफारती ज़राए से शदीद एहतजाज दर्ज किया है। उन्होंने मजीद वाज़ह तौर पर कहा कि भारत ने अरुणाचल प्रदेश और आसाम से गुजरने वाले बरहमपुत्रा का तिब्बती नाम या लोंगसांगपो के ऊपरी हिस्से में एक मेगा हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट की तामीर के बारे में अपने तहफ़्फ़ुज़ात से भी आगाह किया है। लेफ्टिनेंट गवर्नर लद्दाख ब्रिगेडियर डॉक्टर BD मिश्रा ने राजनिवास करगिल में जिला करगिल के मुख्तलिफ अवामी वफूद से मुलाकात करके इनके मसाइल व मुतालबात से आगाही हासिल की। तफसीलात के मुताबिक लेफ्टिनेंट गवर्नर लद्दाख BD मिश्रा से आज जिला करगिल के मजहबी समाजी अंजुमनों के एक वफद ने मुलाकात की, जिसमें इमाम खुमैनी मेमोरियल ट्रस्ट करगिल के वाइस चेयरमैन शेख हुसैन रिजवानी, जमातुल उलमा असना शरिया करगिल के तक़ी नायाब, अंजुमन साहब ज़मान के आगा सईद ऐनुल हुदा, अहले सुन्नत वल जमात के मोहम्मद असलम वानी, उलमा कौंसल अहले सुन्नत द्रास अल्ताफ हुसैन सखफी वगैरह शामिल थे। वफद ने लद्दाख के अक्सरियती इलाकों में राइज बोल चाल के जबान पुर्गी और बल्टी को ऑफिशियल लैंग्वेज बनाने की मांग की। इस मौके पर LG ने वफद को इस मामले पर गौर करने का यकीन दिलाया। पेश है LG से मुलाकात में हुए बातचीत की वफद की ज़बानी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ngati डिस्ट्रिक्ट करगिली मजहबी इदारा गंगमा और कम्युनिटी गंगमा ngata dring LG natuk pasomin ngati लेफ्टिनेंट गवर्नर साहब diriong se utang kargilla ko natuk pasomin ngati languages bare anuk ngati balti purgi balti और शीना वगैरह दियोन ngati लद्दाखी दी लैंग्वेज पे अनुक ना महरूम बस utang और ngata nisbala ना इंसाफी से utang दी फरियाद कुन खुरे दी ngachang गवर्नर सोमिन और गवर्नर ला ngachas ngachi मेमोरेंडम पो पेश पास और ngachi मांग कुन ngachi दी ngati जबान पुन निस्बला
پرگی بلتی اور شینا وغیرہ دی زبان کو نسبت لکھا غچا مفصل بسزس اور غچا کاجس کی غچا نسبت ناانصافی سوں انجسٹس سوں اور دو یارس سنٹر گورنمنٹ نسو نسبرات امنا دون نسبرات سے دی غچی مسئلہ پو حل باگو سکزرے غچا درنگ گورنمنٹ لا گورنر لا زریوں سجیا اور گورنر سنگ کوزس غچا کی غچا گن سا پسپرتا لیکن گورنر سپرا سکور بر بس غچا غا ذمہ داری می کھور دو می کھور زر بیس پرک توشید توشیتانس گورنر ذمہ داری میں کھور نہ تو سوز کرچن جو غتانا سنٹر گورنمنٹ درمیان پول پوائنٹ گورنر اور غتی مشکلات غتی فریات کھور گورنر دین حل بچاسن اور گورنر لا غچی اپیل ان کے دی مسئلے کا یا سیریسلی دی کا ایکشن لینے اور دیو حل باغسو غچا گورنر کا امیدت میں نہ تو ممکن پبلک جو جب ناانصافی چھانا دین مقابلہ پبلک سانگ ایکشن چلن مت پاؤ ڈیفرس غچن گامی طرف نہ ریکویسٹ گورنر صاحبہ اور سینٹر گورنمنٹ ہوم منسٹر گھر نے عمر ندی دنان گنگما غچی ریکویسٹ کی غچا نسبت ناانصافی سوں 62% لداخی پبلک نسبت ناانصافی سوں اور دی ناانصافی پو انصاف گلزوق سے غچی ماں پو پورا باگوشن جی غچی زوردار اپیلن دی گورنرین یوٹی مثال ایڈمنسٹریشن یا سنٹری حکومت سو ان دی غچی اپیلن جی بہت بہت شکریہ. ڈپٹی کمشنر کارگل شریکان بالا صاحب سوسے نے آج ضلع میں یوم جمہوریہ 2025 کے تقریبات کے لیے ضلع انتظامیہ کی جانب سے کیے جانے والے انتظامات کے سلسلے میں افسران کی ایک میٹنگ کی صدارت کی. میٹنگ میں ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر کارگل غلام محی الدین وانی، چیف میڈیکل آفیسر ڈاکٹر کاچو لیاقت علی، ایس پی نتن یادو، ایگزیکٹو انجینئر میکینیکل محمد حسین، ایگزیکٹو انجینئر پی ڈی ڈی فیروز حسین، ڈی ایف او کارگل محمد علی اور مختلف ضلع افسران نے شرکت کی. ڈی سی نے پرچم کشائی کے انتظامات، مارچ پاسٹ، ثقافتی پروگراموں، نشستوں، حفاظتی اقدامات، پبلک اناؤنسمنٹ سسٹم، ارسل اور دیگر ضروریات پر تبادلہ خیال کیا. اس موقع پر ڈی سی شریکان بالا صاحب سوسے نے تمام متعلقہ ضلع افسران کو ہدایت دی کہ وہ یوم جمہوریہ کے تقریب کو احسن طریقے سے منانے کے لیے انتظامات کو یقینی بنائیں. گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران بدلہ آبر آلود رہا اور درجہ حرارت میں کچھ حد تک اضافہ دیکھنے کو ملا. اس دوران کرگل شہر میں درجہ حرارت کم سے کم -4.5 ڈگری سینٹی گریڈ درج کیا گیا. اسی طرح لے میں درجہ حرارت -4، زانسکار میں -7.9 اور دراس میں -7.9 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا. در اثنا محکمہ موسمیات نے اتوار کو لداخ اور جموں کشمیر کے بالائی علاقوں میں بھاری برف باری کا امکان ظاہر کیا ہے. لداخ ٹریفک پولیس کی جانب سے موصولہ ایڈوائزری کے مطابق موسم سازگار رہنے اور بی آر او کی طرف سے سڑک سے متعلق گرین سگنل ملنے کے بعد سونامرگ سے مینا مرگ کی جانب مقررہ اوقات میں یک طرفہ ٹریفک چلنے کی اجازت دی گئی. اب پیش ہے قومی اور بین الاقوامی خبریں. میڈیا رپورٹ کے مطابق کانگریس کے جنرل سیکرٹری وینو گوپال نے بتایا ہے کہ اسمبلی انتخابات میں دہلی کے وزیر اعلیٰ آتیشی کا مقابلہ مہیلا کانگریس کے صدر الکا لامبا کریں گے. وینو گوپال کا مزید کہنا تھا کہ پارٹی کے مرکزی الیکشن کمیٹی نے محترمہ لامبا کے امیدواروں کا اعلان کیا ہے. واضح رہے کہ اس سے قبل کانگریس دہلی اسمبلی انتخابات کے حوالے سے 2 فہرستیں جاری کر چکے ہیں. پاکستان کے صوبے خیبر پختونخوا کے علاقے بلوچت کے علاقے میں فائرنگ کے نتیجے میں ڈپٹی کمشنر جاوید اللہ محسود سمیت 7 افراد زخمی ہو گئے ہیں. واقعہ کے بعد بیرسٹر سیب نے کہا ہے کہ ضلع کرم کے لیے امدادی سامان پر مشتمل قافلے کی روانی روک دی گئی ہے، جبکہ وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی کا کہنا ہے کہ لوور کرم میں سرکاری گاڑیوں پر فائرنگ کا واقعہ امن معاہدہ سبودات کرنے کی سازش ہے. قومی ذرائع کا کہنا ہے کہ تحصیل علی زئی ضلع کرم میں عرفانی کلی کے قریب سرکاری گاڑیوں پر پتھراؤ اور فائرنگ کے اطلاعات موصول ہوئے ہیں. مشیر اطلاعات خیبر پختونخوا بیرسٹر سیب نے کہا ہے کہ سیکیورٹی خدشات کے پیش نظر قافلے کو فی الحال روک دیا گیا ہے. انہوں نے کہا کہ اسسٹنٹ کمشنر اس واقعے میں محفوظ ہیں. پاکستان کے صدر
صدر, वज़ीर आज़म, वज़ीर आला और गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा समेत पाकिस्तान के सियासी और मजहबी जमातों ने फायरिंग के वाक़े की मजम्मत करते हुए कहा कि शरपसंद अनासिर ने फायरिंग करके इन मुआहदे को नुकसान पहुँचाने की हरकत की। वाज़ह रहे कि महकमा रिलीफ के जानिब से करम मुतासरीन के लिए 17 टुकड़ों में मुश्तमिल इमदादी सामान में 500 खेमे, 500 चटाइयाँ और 2000 तरपाल शामिल है। मुतासरीन के इमदादी सामान में 500 तिब्बी हिफाजती किट्स और 50 सोलर लैंप्स भी शामिल है। पीडीएम के मुताबिक सर्दी से बचाव के लिए 500 कंबल, 500 बिस्तर और 150 स्लीपिंग बैग भी दिए गए हैं। वाज़ह रहे कि करम में अमन के क़याम के तरफ एक अहम कदम उठाते हुए मुआहदे की रोशनी में अमन कमेटियाँ कायम कर दी गई हैं। ये कमेटियाँ मुकामी अफराद, काबिली और सियासी क़यादत पर मुश्तमिल है। ये थे अब तक की खबरें। इसी के साथ मुझे और मेरे साथियों को दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफिज़। मकामी, कौमी और बैनुल-अक़वामी ख़बरों से बाखबर रहने के लिए चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। साथ ही बेल आइकन दबाना न भूलें।